बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलावल भुट्टो जरदारी 3 हलकों से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, लेकिन तीनों से बिलावल भुट्टो जरदारी का जिस तरह की पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी रही है, जीतने का कोई इम्कान नज़र नहीं आता। इसका पीपल्स पार्टी को भी पता है और बाकी पार्टियों को भी अच्छे तरीके से इल्म है, एजेंसियों को भी मालूम है, हुकूमत को भी मालूम है, पूरी रियासत को मालूम है। बिलावल भुट्टो जरदारी की पक्की सीट अगर हुआ करती थी तो लियारी की हुआ करती थी। जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो जीतते रहे, जैसे बेनज़ीर भुट्टो भी जीता करती थी, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी उस हल्के से 2018 के इंतखाबात में हार गए थे। तो अब बिलावल भुट्टो जरदारी लाड़काना से लड़ रहे हैं और भी किसी हल्के से लड़ रहे हैं। लाहौर से भी उन्होंने कागजात जमा करवा दिए हैं जो मंजूर हो गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी और आसफ़ अली जरदारी, मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ के कागजात अगर मंजूर नहीं होने तो फिर नेल्सन मंडेला के होने हैं क्या? तो इनके कागजात तो मंजूर होने ही होने थे, वो बहरहाल हो गए। बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी बड़ी परेशान है कि बिलावल को किस तरह से जितवाया जाए। मियाँ नवाज शरीफ साहब भी कुछ कम परेशान नहीं हैं, बल्कि पूरे का पूरा शरीफ ख़ानदान भी परेशान है। बल्ला इनको नज़र आता है तो बल्ला नज़र नहीं आता, बल्कि इनको मौत नज़र आती है, अपनी सियासी मौत नज़र आती है। इलेक्शन में हारना नज़र आता है, अपनी सियासत में उसके कफन में ताबूत में आखिरी कील ठोंका हुआ नज़र आता है। तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी की वजह से बिलावल भुट्टो जरदारी हल्का 127 से लाहौर से इलेक्शन लड़ रहे हैं। बड़ी परेशानी है कि जीतेंगे तो कैसे जीतेंगे। इनकी तरफ से मुस्लिम लीग नून की तरफ हाथ बढ़ाया गया है कि आप हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट कर लें। बड़े फ़ख्र से कहते थे, बड़े तकब्बर से कहते थे, बड़ी रौनक और फ़िरौनियत से कहते थे कि हम किसी के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, किसी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे। लेकिन जब पता चला कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब फिर कहाँ से जीतेंगे, तो मुस्लिम लीग नून की तरफ हाथ बढ़ाया कि आपको कराची में हम सपोर्ट करते हैं, आप हमें लाहौर में सपोर्ट करें। बिलावल भुट्टो जरदारी बड़ी आसानी के साथ जीत सकते हैं हल्का NA 127 से। वो किस तरह से आसानी के साथ जीत सकते हैं? पहली शर्त तो यह है कि बल्ले वाला उम्मीदवार यहाँ पे ना खड़ा हो, तो किसी और निशान से PTI खड़ी हो। एक तो अव्वलीन शर्त यह है, अगर PTI का उम्मीदवार यहाँ से आ जाता है, किसी भी निशान पर आ जाता है, तब भी बिलावल भुट्टो जरदारी के जीतने के कुछ न कुछ इम्कानात हो जाते हैं। अगर बल्ला यहाँ पे नहीं होता, फिर तो आप यूँ समझ लीजिए कि बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए जीतना आसान हो जाएगा। वो किस तरह से? इस हल्के से 2018 में जीते थे परवेज़ मलिक साहब, उनका दरमियान में इंतकाल हो गया। उनकी जगह पर शाइस्ता परवेज़ मलिक की तरफ से हिस्सा लिया गया था। उनके मुकाबले में वो जीत गई थी। उनके मुकाबले में जमशेद इकबाल चीमा साहब थे और उनके कवरिंग उम्मीदवार थे उनकी अपनी अहलिया मुसर्रत चीमा। और उन्होंने क्या किया, शायद उनको जीतने में कोई थोड़ा सा शुबा था, किसी और हल्के से जाके अपने तायद कुनिंदा और तजवीज़ कुनिंदा ढूंढ के ले आए अपने आप को नाअहल करवाने के लिए। ये कैसे मुमकिन है कि जिस हल्के से आप इलेक्शन लड़ रहे हैं वहाँ से आपको तायद कुनिंदा ना मिले, तजवीज़ कुनिंदा ना मिले? बहरहाल इन्होंने खुद जानबूझकर किया या फिर इनसे सहव हो गया, गलती हो गई। तो इनके कागजात एक जगह से दूसरी जगह से, हत्ता के हाई कोर्ट से भी मुस्तरद हो गए। तो फिर मुस्लिम लीग नून के लिए मैदान बिल्कुल खुला था। ये वो दौर था जब तहरीक इंसाफ इस तरह से ज़ेर हिताब नहीं आई थी। तो जब तहरीक इंसाफ का वहाँ पे उम्मीदवार ही कोई नहीं था, तो फिर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार का जीतना तकरीबन तय हो चुका था। तो वहाँ पे फिर तहरीक इंसाफ की तरफ से सपोर्ट किया गया गैर एलानिया तौर पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को। पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार दूसरे नंबर पर आया, शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा वहाँ से जीत गई। तो पीपल्स पार्टी को ये नज़र आ रहा है कि यहाँ से हमारा उम्मीदवार दूसरे नंबर पर आया था। तो किस तरह से दूसरे नंबर पर आया था, ये हमने आपको बता दिया कि तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार यहाँ पे मौजूद ही नहीं था, तो इसलिए यहाँ से पीपल्स पार्टी दूसरे नंबर पर आ गई। तो नाज़रीन, इसी हल्का NA 127 के अंदर ही वो हल्का भी है। जब 17 जुलाई को ज़िमनी इंतखाबात हुए थे तो लाहौर में सिर्फ एक सीट जीती थी मुस्लिम लीग नून ने। वो सीट थी PTI के छोड़े हुए MPA मलिक असद अली खोखर की। उन्होंने मुस्लिम लीग नून के टिकट से इलेक्शन में हिस्सा लिया था, वो जीत गए थे।
تو پیپلز پارٹی کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہمارا امیدوار ضمنی الیکشن میں پرویز ملک صاحب کے انتقال کے بعد دوسرے نمبر پر آیا تھا، تو اس لیے یہ محفوظ ترین حلقہ ان کے لیے ہو سکتا ہے۔ تو بلاول بھٹو زرداری اگر ان کے ساتھ مسلم لیگ نون کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جاتی ہے، جس کا تھوڑا سا امکان بھی نظر آ رہا ہے، لیکن مسلم لیگ نون والے کتنے زیادہ مصلحت پسند ہیں، جس کو دوسرے لفظوں میں منافق بھی کہا جاتا ہے، منافقت بھی کہا جاتا ہے، تو کیا وہ بلاول بھٹو زرداری کو اس کے باوجود بھی ووٹ دے دیں گے کہ ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو چکی ہوگی؟ تو ویسے مسلم لیگ نون کے جو کٹر کارکن ہیں، جو ان کے حامی ہیں، وہ تو بالکل میاں نواز شریف کے کہنے پر، شہباز شریف کے کہنے پر، مریم نواز کے کہنے پر، حتیٰ کہ حمزہ شہباز کے کہنے پر اسی کو ووٹ دیں گے جس کو وہ کہیں گے۔ حمزہ صاحب کو تھوڑا سا آپ پیچھے کر لیں، کیونکہ حمزہ شہباز شریف صاحب ہو سکتا ہے کہ اس طریقے سے بلاول بھٹو زرداری کی کمپین میں شامل نہ ہوں، اپنے طے کے کہنے پر بھی اس طریقے سے عمل نہ کریں جس طرح سے مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے کیا جائے گا۔ بہرحال مسلم لیگ نون کے جو کٹر حامی ہیں وہ وہی کریں گے جو میاں نواز شریف صاحب ان کو کہیں گے، لیکن جو لوگ مسلم لیگ نون کے ویسے ہی حمایتی ہیں، ان کو کیا پڑی ہے کہ وہ میاں نواز شریف کے کہنے پر کیا وہ بھیڑ بکریاں ہیں، کیا وہ ان کے کارکن ہیں، کیا وہ ان کے پے رول پر ہیں، وہ کیوں ان کی بات مانیں گے؟ ان کو مسلم لیگ نون کے امیدوار کے نہ ہونے کے بعد جو بھی امیدوار ان کو درست لگے گا، وہ تحریک انصاف کا ہے، وہ پیپلز پارٹی کا ہے، وہ تحریک لبیک کا ہے، یا وہ کسی بھی دوسری پارٹی کا ہے، تو وہ اس کو ووٹ دیں گے۔ بہرحال اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ یہاں پہ ہو جاتی ہے اور مسلم لیگ نون کو یہ کہا گیا ہے کہ ہم حلقہ 242 کراچی میں آپ کی حمایت کریں گے، وہاں پہ آپ کی سپورٹ کریں گے، شہباز شریف صاحب 2018 میں وہاں سے چند ایک ووٹوں سے، صرف 700 ووٹر سے، فیصل واوڈھا سے ہارے تھے، اب ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کسی سپورٹ کے بغیر بھی وہاں سے جیت جائیں، لیکن جب ان کو ایک آسرا مل جائے گا، پیپلز پارٹی کے ووٹ بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، بہرحال وہاں بھی ایسے ہی منافقت ہوگی، لیکن اس کے باوجود بھی پیپلز پارٹی کے کچھ نہ کچھ لوگ تو شہباز شریف کو ووٹ دیں گے، اور 700 ووٹ تو یقینی طور پر پیپلز پارٹی کی طرف سے ان کو مل ہی جائیں گے۔ لیکن شہباز شریف کی اتنی زیادہ مجبوری نہیں ہے کہ وہ کوئی حلقہ نہیں جیت سکیں گے، وہ بھی 2-3 سیٹوں پر کھڑے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں سے تو جیت جائیں گے۔ بہرحال چتمنی جس کو پریشانی کہتے ہیں، ان کو بھی لگی ہوئی ہے کہ کیسے جیتیں گے، تو پھر بھوکے اور بھوکے والی بات ہے کہ ان کو بھی بھوک لگی ہے، ان کو بھی بھوک لگی ہے، تو دونوں مل کے 2 × 2 4 روٹیاں کھائیں گے تو دونوں رج جائیں گے۔ یہ ویڈیو جو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، اس کے تقریباً آخر پر ہمیں یہ بتایا گیا کہ شبیر گجر کو حلقہ N 127 سے ٹکٹ مل گیا ہے۔ شبیر گجر اس حلقے سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ اگر واقعی شبیر گجر کو الیکشن لڑنے کا موقع ملتا ہے اور ان کے کاغذات منظور ہو چکے ہیں، اگر شبیر گجر وہاں پہ، اور یہاں پہ ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ میرا اپنا تعلق بھی اسی حلقے سے ہے، شبیر گجر کو اگر ٹکٹ مل جاتا ہے اور بلے کا نشان ان کو ملتا ہے یا نہیں ملتا، ان کے مقابلے میں جس طرح سے ہم نے ان کی مقبولیت دیکھی ہے، جس طرح سے لوگوں میں ان کی پذیرائی دیکھی ہے، جس طریقے سے وہ اپنے حلقے کے کام کرتے ہیں، تو ان کے مقابلے میں بلاول بھٹو زرداری تو کیا، میاں نواز شریف صاحب بھی آ جائیں تو وہ بھی، جو ہم نے تجزیہ کیا ہے، جو حلقے کو دیکھا ہے، جو علاقے کے دیکھا ہے، جس طرح سے شبیر گجر لوگوں کے کام کرتے ہیں، تو میاں نواز شریف صاحب بھی ان کے مقابلے میں نہیں جیت سکتے۔ اگر اس حلقے سے شبیر گجر کا مقابلہ کر سکتا ہے تو وہ میاں نواز شریف کی بجائے اسد کھوکھر مقابلہ کر سکتا ہے، لیکن اسد کھوکھر صوبائی سیٹ پر جا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ دیکھنا ہے کہ شبیر گجر کو MNA کا ٹکٹ دیا جاتا ہے یا MPA کا ٹکٹ دیا جاتا ہے۔ بہرحال جس کو بھی ٹکٹ دیا جاتا ہے N 127 میں بڑا ہی دلچسپ مقابلہ ہوگا۔ تو اس کے ساتھ اجازت دیجیے، دیکھتے ہیں بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ مسلم لیگ نون والے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ زیادہ امکان تو یہی ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے گی۔ اللہ حافظ۔